नेगेटिव क्यों सोचूं? क्या मेरे रब के हक में या मेरे रब के अंडर में ये चीज़ नहीं है? वो कुन का मालिक है, वो हर चीज़ कर सकता है, वो बगैर सुतून के इतना बड़ा आसमान खड़ा कर सकता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। दोस्तों, आप लोग जो इस्तिग़फ़ार करते हैं या हम लोग जो भी तौबा ताइब होते हैं अल्लाह ताला के आगे, तो ये अल्लाह की तौफ़ीक से ही है। एक भाई ने मेरे वीडियो में कमेंट किया था कि बहन आप सिर्फ इस्तिग़फ़ार की वीडियो बनाती है और भी वीडियोस बनाया करें। तो मैं बेशक अल्लाह पे तवक्कल से मुतल्लिक, अल्लाह का तकवा क्या है, ये सारी चीज़ों से मुतल्लिक भी वीडियो बनाऊंगी इंशाल्लाह। और पहले जो उन्होंने कहा कि आप ज़ीरो से इल्म को बांटना शुरू करें, तो देखिए इल्म को बांटने का काम मैं बहुत अच्छे से नहीं कर सकती हूँ। ऑनेस्टली मैं बता रही हूँ, मुझे थोड़ा बहुत अल्लाह ने अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह की तौफीक से इल्म दिया है, जिससे मैं फैज़ हासिल करती हूँ, जिससे मुझे पता है कि कुरान की फ़जीलत क्या है, इस नमाज को पढ़ने की फ़जीलत क्या है, इस दुआ की फ़जीलत क्या है, मैं आपको उतना बता सकती हूँ। लेकिन जो बेहतरीन इल्म है ना, वो आप उस उलमा से हासिल करें जो कुरान और हदीस पे हक पे चलते हैं। मैं जितना भी थोड़ा बहुत इल्म हासिल किया है, मैंने कुरान और हदीस कुरान और हदीस का जो सही कुरान और हदीस जो ऑथेंटिक चीज़ें हैं वो हासिल किया है, उलमा से ही हासिल किया है। और मैं चाहती हूँ कि कल को आप जो मेरे बताने पे कुछ अमल करेंगे ना, ऑनेस्टली बताऊँ तो मैं आपको इंस्टा पे या फिर वीडियो पे जो भी चीज़ें बताती हूँ वो ऑथेंटिक होती है। दूसरी चीज़ है कि मैं पहले कंफर्म करती हूँ कि ये चीज़ें मैं दूसरे को बता रही हूँ, वो अगर इस पे अमल करता है तो कल को मैं जवाबदेह हो सकती हूँ या नहीं आखिरत में। तो एक बहन ने मुझसे सवाल किया था, किसी चीज़ से रिलेटेड उनको वीडियो बनानी थी, तो उन्होंने मुझसे सवाल किया। तो ऐसी बात नहीं है कि मुझे उसके बारे में इल्म नहीं था, लेकिन हाँ, उस चीज़ को लेकर उलमा के दो राय हैं। तो मैंने उनसे कहा कि बहन इस चीज़ में उलमा के जो है वो दो राय हैं, तो बेहतर है कि आप किसी उलमा से ये चीज़ पूछें, क्योंकि जाहिर सी बात है मैं आपको एडवाइस करूँगी, फिर आप उससे वीडियो बनाएंगी और अल्लाह ना करे अगर मुझसे कोई गलती हो गई, अब वो चीज़ आपने आगे पहुंचा दिया, लोगों ने उसको देखकर अमल करना शुरू किया, मुझे पता है कि मैं गलत चीज़ें नहीं बताऊंगी और जो मैं फॉलो करती हूँ वो ही मैं बताऊंगी, लेकिन मुझे डर इस बात का है कि वो बातें आगे जानी है, वीडियो बनकर आगे जानी है, लोग उसको फॉलो करेंगे। अल्लाह ना करे अगर कोई गलती मुझसे हो गई तो कल आखिरत में मुझसे पूछ होगी कि इस बहन ने मुझे बताया था ये तरीका, ये चीज़। तो इसलिए मैंने कहा कि आप किसी उलमाए हक की वीडियो देखें या उनसे सवाल करें या किसी आलिम से सवाल करें, उसके बाद इस पे वीडियो बनाएं। तो एक भाई ने कहा था कि आप ज़ीरो से इल्म बांटना शुरू करें। तो देखिए, इल्म बांटना जो है ये बहुत ही जिम्मेदारी वाला काम है। मैं मोटिवेशनल वीडियो इसलिए बनाती हूँ क्योंकि अल्लाह ने ये सलाहियत दी, अल्लाह ने ये तौफीक दी है कि मेरी बातें लोगों के दिलों पे बाअसर होती हैं, लोग थोड़ा सा मेरी बात से मोटिवेट होते हैं, लोगों को मेरिकल स्टोरी सुनकर थोड़ा सा एक उम्मीद पैदा होती है अल्लाह ताला से। इसलिए मैं मेरिकल स्टोरीज ज़्यादा शेयर करती हूँ, क्योंकि लोगों को मोटिवेशन मिलती है, लोगों के दिल को थोड़ी सी राहत हासिल होती है। बाकी रही इल्म की बात, तो जो मेरे पास इल्म है वो मैं आप सबको दे सकती हूँ, मैं आपसे शेयर कर सकती हूँ, लेकिन मैं जानती हूँ कि उलमा जो होते हैं उनके 1% में भी हम लोग नहीं होते हैं। तो बेहतर है कि जो दीन को फॉलो करने वाला इल्म है ना, वो आप उलमा से हासिल करें। बाकी इस्तिग़फ़ार जनरल है, अल्लाह ने कुरान में सबके लिए रखा है कि इस्तिग़फ़ार करें। इस बारे में हर बड़े बड़े उलमा भी वीडियोस बनाते हैं, और मिरेकल्स स्टोरीज जो है वो उलमा इतना उनके पास वक्त नहीं होता तो एक दो चीज़ें वो बता देते हैं, लेकिन जो चीज़ें हमारे पास आती है वो हम आपसे शेयर कर देते हैं ताकि आपको थोड़ी सी मोटिवेशन और थोड़ी सी उम्मीद मिले। इसलिए हम लोग इस्तिग़फ़ार पे ज़्यादा वीडियो बनाते हैं, या तहज्जुद वगैरह जो मिरेकल्स होते हैं लोगों के साथ, उस पर हम वीडियोस इसलिए बनाते हैं ताकि आपके अंदर थोड़ी सी उम्मीद पैदा हो। और बाकी जो हमारा मकसद होता है कि जब बुरे वक्त में हर किसी के साथ बुरा वक्त आता है, हम लोगों के साथ भी बुरा वक्त आया गया आते रहते हैं, तो उस वक्त पे हम लोग कैसा फील करते हैं, हम लोगों को जो है किस चीज़ की ज़रूरत होती है। हम लोगों को भी लगता है कि हम किसी की मिरेकल स्टोरी सुने तो हमारे दिल में एक उम्मीद पैदा होगी कि नहीं, कल को इंशाल्लाह हमारे साथ भी ऐसा हो सकता है। किसी अंबिया की जो स्टोरी है वो सुनी तो लगता है कि हमारा रब तो हर चीज़ पे कादिर है। हमारे रब ने कल अंबिया के साथ ये चीज़ किया। अल्लाह से इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने बुढ़ापे में औलाद मांगी तो अल्लाह ने दिया, और ज़करिया अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने औलाद दी, या फिर मूसा अलैहिस्सलाम के लिए अल्लाह ने
ندی کو سمندر کو چیر کے رکھ دیا. تو یہ ساری چیزیں اللہ اپنے انبیاؤں کے ساتھ کرتا ہے. اللہ آج بھی وہی ہے. ہم بھلے انبیاؤں کی جگہ پہ نہیں ہو سکتے ہیں لیکن ہمارا رب آج بھی وہی ہے. وہ اپنے بندوں سے محبت کرتا ہے. آپ اپنے رب کو پکار کر تو دیکھیں. آپ اپنے رب کو پورے توکل اور بھروسے کے ساتھ پکار کر تو دیکھیں. اور میں آپ کو کہتی ہوں نا کہ اگر آپ کو اپنی زندگی میں کوئی پریشانی آ رہی ہے نا، اللہ تعالیٰ نے کہا ہے قرآن میں کہ جو بھی انسان میرا تقوی اختیار کرے گا، یعنی میرا ڈر، صرف میرا ڈر، یہ نہیں کہ یہاں کیمراز لگے ہوئے ہیں تو میں نے چوری نہیں کی کیونکہ میرے کیمرے میں لوگوں کی جو ہے وہ ریکارڈنگز ہو جائیں گی، یا پھر میں نمازیں پڑھ رہی ہوں تو لوگوں کے سامنے میں نے اچھے سے نماز پڑھنا شروع کر دیا تاکہ لوگ یہ نہ کہیں کہ کیسی نمازیں پڑھتے. نہیں، آپ اکیلے بھی ہو تو آپ کے دل میں اللہ کا ڈر ہونا چاہیے کہ میں نے اگر کسی کی غیبت کی تو میرا رب ناراض ہوگا، میں نے اگر کسی کو ہرٹ کیا تو میرا رب ناراض ہوگا، میں نے اگر کسی کی چیز چوری کی تو میرا رب ناراض ہوگا. یہ جو تقویٰ ہوتا ہے نا، میں نے حرام حلال سے بچنا ہے، میں نے بزنس میں کوئی دھوکہ دھڑی نہیں کرنی ہے، یا لوگوں کو دھوکہ نہیں دینا، لوگوں کے دل نہیں توڑنے ہیں. تو یہ ساری چیزیں ہیں نا، یہ سب جب آپ اللہ سے ڈر کر کرنے لگیں گے نا، تب آپ کو پتہ چلے گا کہ اصل تقویٰ کیا ہوتا ہے. آپ بس ہر وقت یہ سوچیں کہ اللہ از واچنگ می، اللہ مجھے دیکھ رہا ہے، لوگ دیکھیں نہ دیکھیں. جب آپ یہ تقویٰ اپنے اندر پیدا کریں گے اور آپ کے اندر نہیں ہوتا تو پھر آپ اللہ سے دعائیں کریں، اللہ مجھے اپنا تقویٰ نصیب کر، میرے دل کو تیرا تقویٰ چاہیے، مجھے وہ تقویٰ مجھ سے نہیں ہو رہا ہے، میرا توکل جو ہے وہ گھٹ رہا ہے، کم ہو رہا ہے، میرا یقین کم ہو رہا ہے، تم میرے اندر یقین پیدا کرے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا یہ دو نعمتیں بہت اچھی اور بہت بڑی ہوتی ہے. ایک تو کہ انسان کو توکل ہونا، اللہ پہ پورا یقین اور اعتماد ہونا، یہ بہت بڑی نعمت ہے. دوسری کہ لوگوں کو درگزر کرنا آنا چاہیے. تو یہ دو چیزوں کے لیے آپ اللہ سے دعائیں کیا کریں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو، ہم سب کو تقویٰ دے، توکل دے، لوگوں کو درگزر کرنے کی توفیق دے. اور آپ میں سے جو لوگ بھی وظائف کر رہے ہیں نا، استغفار کر رہے ہیں نا، تو اللہ سے سب سے پہلی چیز ہے کہ آپ کو بدگمانی چھوڑنی پڑے گی. جب بھی نگیٹیوٹی شیطان آپ کے دل میں ڈالے نا، تو آپ کو یہ چیز سوچنی ہے کہ میں نگیٹو کیوں سوچوں، کیا میرے رب کے حق میں یا میرے رب کے انڈر میں یہ چیز نہیں ہے. وہ کن کا مالک ہے، وہ ہر چیز کر سکتا ہے، وہ بغیر ستون کے اتنا بڑا آسمان کھڑا کر سکتا ہے، سمندر میں کشتیاں چلا سکتا ہے. آپ ایک بار سمندر کو دیکھیں تو صحیح، آپ کو پتہ چلے گا کہ آخر اتنا بڑا جو سمندر ہے وہ کون بنا سکتا ہے. یہ پہاڑ جو جتنے اوپر ہے، اتنے اندر ہے، کون اتنے بڑے پہاڑ کو کھڑا کر سکتا ہے. پھر آپ کو اپنے رب کی خلاقیت کے، اپنے رب کے جو قدرت ہے اس پہ یقین آنا شروع ہو جائے گا، اور پھر آپ کے مسئلے آپ کو بہت چھوٹے لگنے لگ جائیں گے. اور پھر آپ اس بات کا بھی اعتماد رکھیں کہ جو کچھ بھی ہو رہا ہے، اگر زندگی میں تھوڑی سی پریشانیاں، تھوڑی سی ہارڈشپ چل رہی ہے تو یہ آپ کے رب کی مرضی سے چل رہی ہے. کچھ نہ کچھ آپ کے رب کی ضرور اس میں مصلحت چھپی ہوئی ہے. تو ان چیزوں کو جب آپ سوچ کر چلیں گے نا، تو آپ کا تقویٰ، توکل سب بڑھے گا. اور جس نے اللہ کا تقویٰ اختیار کیا، اس کے لیے اللہ تعالیٰ پریشانیوں سے نکلنے کا، نجات کا راستہ دکھا دے گا، اور اس کے رزق میں وہاں سے برکت دے گا، وہاں سے رزق عطا کرے گا جہاں سے اس نے کبھی سوچا بھی نہیں ہوگا. تو ایسی موٹیویشنل ویڈیوز کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، بیل آئیکن ضرور پریس کیجیے گا. ملتی ہوں نیکسٹ ویڈیو میں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.